अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोना शहाब हाज़िर हूँ यहाँ पर अमेरिकन उर्दू .tv की जानिब से। इस वक्त हम लोग यहाँ पे मौजूद हैं एक बहुत ही खूबसूरत टीम के साथ, जो कि अदबी मरकज़ वाशिंगटन DC की टीम है, जिसका नया चैप्टर अभी खुला है ह्यूस्टन में। तो आप इसको अदबी मरकज़ ह्यूस्टन टीम के लिहाज से हम इनको मुतारिफ़ करा रहे हैं। और I-95 जो चैनल है उसका आज इफ्तिताह हुआ है और उन्होंने हमें अपॉर्चुनिटी दी है कि हम उनके ऑफिस में आएँ और इस तरह से इंट्रोड्यूस करा सकें अपने अदबी मरकज़ के टीम को। यहाँ पे हमारे सारे डायरेक्टर्स मौजूद हैं। हम उनसे थोड़े बहुत सवाल करना चाहेंगे कि अदबी मरकज़ जो कि अभी नया नया ह्यूस्टन में लॉन्च हुआ है, कि उसके तहत हम यहाँ क्या क्या काम कर रहे हैं, तो हम उनसे आपका तारुफ़ कराते हैं। सबसे पहले अच्छी बात यह है कि यहाँ पे बहुत ही फ़ाल इस कम्युनिटी के लोग मौजूद हैं, जिसमें सबसे पहले हमारे हैं सलीम सैयद साहब, जो यंग तरंग के होस्ट हैं और जो बहुत एक तवील अरसे से यहाँ पे कम्युनिटी की खिदमत कर रहा है। मशहूर प्रोग्राम है। हमारी खुशकिस्मती है कि अब अदबी मरकज़ के आप डायरेक्टर भी हैं। आपसे मैं सबसे पहला सवाल करूँगी सलीम सैयद साहब, शुमार अदबी तंजीमें भी हैं, कम्युनिटी बहुत बड़ी है, तो आप इतनी सारी जो तंजीमें हैं अदबी, उनकी मौजूदगी में आप क्या समझते हैं कि आप लोगों ने एक नई तंजीम का जो है ये इब्तिदा की है, तो इसकी क्या ज़रूरत थी और आप इसको कैसे चलाएंगे? जी, बहुत शुक्रिया मोना साहब आपका, और ह्यूस्टन में हम आपको खुशामदीद भी कहते हैं। असल में मसला ये कि ह्यूस्टन में बेशुमार अदबी तंजीमें मौजूद हैं, लेकिन उनमें से ज़्यादा की तादाद जो है वो कागज़ी अदबी तंजीमें हैं और पर्सन स्पेसिफ़िक हैं कि हर एक ने अपनी अपनी एक तंजीम बनाई हुई है। आप लोगों का 2 दहाइयों का वाशिंगटन में तजर्बा है, बहुत ही एक्टिव रहे हैं वहाँ पे, बहुत अच्छे अच्छे आपने प्रोग्राम किए हैं। तो मेरे ख़्याल से उर्दू मरकज़ का जो इजरा हुआ है ह्यूस्टन में, ये उसी तरह से जैसे वाशिंगटन में होता था वैसे ही यहाँ पे होगा। कोई इंडिविजुअल नहीं होगा, जैसा कि हमारा सेटअप है। सब लोग डायरेक्टर्स हैं और कोई सदर वाइस प्रेसिडेंट या ऐसी कोई चीज़ नहीं, और तमाम फ़ैसले मुतफ़क़्क़ा तौर पे किए जाते हैं। ये अच्छी बात है। तो मेरा यह ख़्याल है कि कागज़ी तंजीमों के मुकाबले में अदबी मरकज़ मज़ीद फ़आल और एक्टिव होगी। अब हम हमारे अदबी मरकज़ के एक बहुत ही फ़ाल हमारी जो रुकन हैं और साथ ही हमारे अदबी मरकज़ के कोऑर्डिनेटर भी हैं लुलु इदरीस, जो कि एक समाजी कारकुन हैं। यहाँ पे बहुत अरसा उन्होंने कम्युनिटी की खिदमत की है मुख्तलिफ़ पहलुओं से। तो मैं चाहूँगी कि लुलु इदरीस से भी हम ये सवाल करना चाहेंगे कि जैसा कि आपको मालूम है कि जब कोई तंजीम जन्म लेती है तो वो सियासी उलझनें भी होती हैं बहुत सारी, तो आप क्या समझते हैं कि आपकी तंजीम किस इफ़ादियत के साथ इन सियासी उलझनों से बचते हुए अपना काम आसानी के साथ कर सकेगी? बहुत शुक्रिया मूना, बहुत अच्छा और अहम सवाल आपने किया है। कोई भी काम हो जो इफ़ादियत के लिए किया जाए, चाहे कोई तंजीम हो या कोई भी प्रोग्राम हो, उसमें सियासत तो होनी ही नहीं चाहिए। बग़ैर सियासत के कोई काम हो तो वो ज़्यादा मोतबर और पॉजिटिव होना चाहिए, और होता है। हमारा जहाँ तक कोशिश होगी किसी भी किस्म की सियासत के बग़ैर ये काम हो। अदब में तो सियासत का वैसे भी कोई दखल नहीं है बिल्कुल भी। और मैं समझती हूँ कि अदब खाली मुशायरों तक ही महदूद नहीं है, इसकी असनाफ़ बहुत वसी हैं। इसमें बहुत सारी चीज़ें होती हैं, लतीफ़ा गोई है, दास्तान गोई है, और आपकी अफसाना निगारी है। तो इन सब चीज़ों को प्रमोट करना जो है वो हमारा मकसद होगा, और अपने यहाँ के लोगों को अदब सिर्फ़ उर्दू ज़बान का ही नहीं, उसकी तहज़ीब के मुतालिक भी हमको बताना है। और हमारी कोशिश होगी कि हम इस तरह के काम करें। हमारी टीम माशाल्लाह बहुत अच्छी है, बहुत ही एक्टिव किस्म के हैं। उसमें जो भी अब आप देखते रहेंगे कौन कौन लोग शामिल हैं और किस तरह के काम करते रहें, तो पूरी कोशिश होगी कि सियासत से हम बिल्कुल मुबर्रा रहें। आइए अब बातचीत करते हैं ज़ारा सैयद से। ज़ारा सैयद भी यंग तरंग रेडियो से वाबस्ता हैं और बहुत ही खूबसूरत प्रोग्राम करती हैं, बहुत अच्छी सिंगर हैं, और अक्सर हम अदबी एक्टिविटीज़ में इनकी जो सिंगिंग है उसको हम दिखाते रहते हैं। खूबसूरत सिंगर ही नहीं बल्कि एक बहुत फ़ाल हमारी रुकन भी हैं जो बहुत अच्छे अच्छे काम एक अरसे से करेंगे। अब
ادبی مرکز میں شامل ہیں زارا سید. میں آپ سے یہ پوچھوں گی زارا کہ مشاعرے یقیناً ادب کا اہم حصہ ہیں اور مشاعروں کے علاوہ ہر تنظیم مشاعرے کر رہی ہے، تو آپ کے خیال میں آپ کی تنظیم مشاعروں کے علاوہ کیا ایسی سرگرمیاں ہیں جس کو اہم سمجھتے ہوئے کرے گی؟ بہت شکریہ مونا شہاب صاحبہ. ابھی جیسے لولو باجی نے بھی تمام تر بتائیں کہ ہم کیا کیا کر سکتے ہیں، مگر میرے خیال سے ادبی فیسٹیولز بھی ہو سکتے ہیں، ادبی میلے جس میں ہم ریچ کریں بڑی سے بڑی تعداد کے، کم از کم 300 400 500 لوگ ایک ایونٹ میں ہمارے ساتھ شریک ہوں. اس کے علاوہ آپ کو اٹریکٹ کرنے کے لیے نا میوزک کو ضرور لانا ہوگا، غزل، نظم، آپ کو سنگرز کے ساتھ مل کے کام کرنا ہوگا کہ شاعر ہیں. اور عموماً آپ بلکہ اس ویکینڈ آئی ہیں تو تقریباً 3 مشاعرے اس ویکینڈ ہوئے، تو مشاعرے ہوتے رہتے ہیں مگر 50 لوگوں کا 100 لوگوں کا، مگر ان آرڈر ٹو ریچ زیادہ کراؤڈ، زیادہ میوزک ہیز ٹو بی کمپوز. غزل کو جو ہے میوزک میں ڈھالنا بہت ضروری ہے، غزل نظم ہے اور پھر وہ سامعین تک پہنچے تو اس سے لوگ زیادہ اٹریکٹ ہوں گے. چلیے اب ہم آپ کا تعارف کراتے ہیں ہماری بہت ہی اچھی، بہت ہی ایکٹیو جو ڈائریکٹر ہے ادبی مرکز کی، ترنم شبیر. اور یہ اب سے نہیں، بہت عرصے سے ادب اور دوسری میوزک، موسیقی سے وابستہ ہیں. یہاں پہ اکثر اپنے بہت اچھے اچھے پروگرام کرتی رہتی ہیں. ترنم سے میرا یہ ایک سوال ہے کہ ترنم، آنے والے دنوں میں آپ کس طرح کے پروگرام پیش کرنا چاہ رہی ہیں؟ کچھ روشنی ڈالیں گی اپنے آئندہ پروگرام پہ؟ آپ کا سوال بہت اچھا ہے. جیسا کہ لولو نے بھی کہا ابھی کہ مختلف اصناف ہیں اور ہماری ادبی تنظیم کا دیکھیں نام ہی ادبی مرکز ہے، تو یہ ایک ایسا مرکز ہے جس میں تمام اصناف کو ہم روشناس کرانا چاہیں گے. اور ہم ایسے لوگ جو اردو کو پسند کرتے ہیں، جو اردو سے محبت کرتے ہیں، ان کو سامنے لے کر آئیں گے. اور اس کے بعد ہم دیکھیں گے انشاءاللہ ہمارا اگلا پروگرام جو عید کے بعد ہم کرنے کا سوچ رہے ہیں. ابھی اس کے بارے میں بس اتنا ہی کہہ سکوں گی کہ انشاءاللہ ہم سب لوگوں کو ساتھ لے کر اس میں چلیں گے اور وہ اس میں ایک جدت اور ایک نیا پن نظر آئے گا جو کہ لوگوں کو پسند آئے گا. تو دیکھیے آہستہ آہستہ ہم نے پہلا قدم رکھا ہے اور انشاءاللہ ہم اسی طرح آگے بڑھتے رہیں گے. آئیے ناظرین، اب ملواتے ہیں ہم آپ کو عامر سبزواری سے، جو کہ ہماری بہت ہی فعال رکن ہے اور ڈائریکٹر، ون آف دا ڈائریکٹرز ہمارے ادبی مرکز کے. ان سے میں ایک بہت ہی خاص سوال کرنا چاہ رہی ہوں کہ عامر، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ادبی تنظیم جو ہے آپ کی، وہ نوجوان نسل کو اپنی زبان کی طرف کیسے راغب کر سکتی ہے اور یہ کتنا ضروری ہے؟ مونا بھائی، پہلے تو ہم آپ کو بہت بہت خوش آمدید کہتے ہیں. آپ روح رواں ہیں ادبی مرکز کی، اور انشاءاللہ آپ کی گائیڈنس میں ہم لوگ یہ سلسلہ یہاں جاری و ساری رکھیں گے. جہاں تک آپ سوال کا جواب ہے وہ آپ کے سوال میں ہی پوشیدہ ہے. اس طرح کی تنظیموں کا مقصد ہی انکریج کرنا ہوتا ہے ادب کی طرف، جیسے کہ ہمارے ادبی مرکز کے نام سے ہی ظاہر ہے. ہم والدین سے بھی گزارش کریں گے کہ وہ بچوں کو انکریج کریں چھوٹی عمر سے ہی کہ وہ ہمارے ایونٹس میں تشریف لائیں، تاکہ یہ کہ ہم اپنا میسیج انہیں کنورٹ کر سکیں اور اپنی منزل پا لیں. ایونٹس میں ہم والنٹیئرس کو جگہ دیں گے، ینگ والنٹیئرس کو، جس کی ان کو کریڈٹس بھی مل سکیں گے اپنی ایجوکیشن انسٹیٹیوٹس کی طرف سے، اور یہ ایک چام ہوگا نئی نسل کو اور بچوں کو ہمارے ایونٹس میں پارٹیسپیٹ کرنے کا. اس کے علاوہ ہم مصوری کے مقابلے، سٹوری رائٹنگ، سٹوری ٹیلنگ، میوزک، سنگنگ، یہ ایسے شعبے ہیں جس کے اندر بچے بہت دلچسپی لیتے ہیں. اور یہ تمام جو ہم کمپٹیشن کرائیں گے یا اس کی کلاسز لیں گے تو وہ لوگوں کے، نئی نسل جو ہماری ہے اس کے عمروں کے تناسب سے ہی ہوگا. یہ نہیں ہوگا کہ ہم جنرلی یہ سارے پروگرامز کر سکیں. تو ناظرین، جیسا کہ آپ نے اب سب کی گفتگو سنی، میں آپ کو یہ پیغام خاص طور پہ دینا چاہ رہی ہوں کہ American-Urdu.tv جو بہت ہی فعال ٹی وی ہے اور یہاں بہت اچھے اردو پروگرامز کر رہے ہیں، تو آپ اس کی ویب سائٹ پہ جا کے ضرور اس کے پروگرام دیکھا کریں اور انشاءاللہ آئندہ بھی آپ کو بہت اچھی اچھی چیزیں ادب سے متعلق اور زبان سے متعلق دیکھنے کو ملیں گی. بہت بہت شکریہ.